बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। हमें मकबूलियत की फ़िक्र नहीं है, हमें मुल्क की फ़िक्र है। रात गए इस्टेब्लिशमेंट ने ये पैगाम भिजवाया जी, ठीक है। इसको डिटेल में आपके साथ डिस्कस करना है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है वो खुलने जा रहा है, क्योंकि कुछ 2 नंबरियाँ पकड़ी गई हैं CDA की, और जो जज हैं उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने ख़त लिखा, इन्फ्लुएंस, प्रेशर, उन तमाम चीज़ों का। तो फ़ैसला तो सामने, लेकिन इस फ़ैसले के, इस हुक्म के अलावा, जी हाँ, फर्दर हुक्म क्या होना है इन 2 नंबरियों के ऊपर, ये डेफिनेटली चीज़ें। और आज क्या हम केसेस वो आपके साथ शेयर करने हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब को कोट लखपत जेल ले जाने की बहुत जल्दी है जी, इसलिए पुलिस पहुंची, वारंट गिरफ्तारी भी ले लिए, राहदारी रिमांड पे बात गई। ये क्या होने जा रहा है, क्योंकि हमारी ये खबर तो एक दिन पहले की आपके साथ है कि इमरान खान साहब से मुतल्लिक ये डिमांड है कि उनको लाहौर की कोट लखपत जेल में रखना है। तो ये मामला कुछ इकट्ठे लाने वाला है, जिस पे पहला कदम वो उठाया गया है। ये कामयाबी होगी नहीं होगी, ये भी एक अहम तरीन टॉपिक है जो मैंने आपके साथ रखना है। तो वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, इसके लिए बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। तो सबसे पहले जी, शहर इक़्तिदार से अब ख़बरें आस्ता आस्ता मज़ीद बाहर आना शुरू हुई हैं। ख़बरें ये चली थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात नहीं करना चाहती, उन्होंने अटफस लगाई हुई है, बातचीत नहीं करना चाह रही। राना सनाउल्लाह साहब भी यही कह रहे हैं कि भाई उन्होंने डिसाइड करना है कि बात करनी है कि नहीं करनी है। तो अब ज़ाहिर बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमने बात करेंगे तो उन्हीं से करेंगे जो असल करता धरता है। तो ये तो कठपुतली है जो सामने चल रहे हैं, उनके जो PTI से मुतल्लिक कहा जाता था वो इनसे मुतल्लिक यही कहा जाता। तो ज़ाहिर बात है, अब इस्टेब्लिशमेंट ने भी अपनी पोजीशन थोड़ी क्लियर करनी है, या वज़न थोड़ा सा उसको बराबर करना है, वो ज़रूरी है। तो कि हमें मुज़ाकरा से कोई सरोकार नहीं है, ये पॉलिटिकल जमातें ही करें। तो मोहम्मद मालिक साहब, उन्होंने ख़बर दी है या उनके ज़रिए ख़बर फीड की गई है, या टेस्टर लगाया गया, टीज़र लगाया गया, मैं कुछ नहीं कह सकता। बहरहाल मोहम्मद मालिक साहब ये कहते हैं कि मेरी कुछ अहम शख्सियत से नहीं, कुछ शख्सियात से बात हुई है, और इस्टेब्लिशमेंट की बिल्कुल भी इस्टेब्लिशमेंट बातचीत में दिलचस्पी नहीं रखती। उन शख्सियात के मुताबिक मोहम्मद मालिक साहब कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त बिल्कुल भी बातचीत में दिलचस्पी नहीं रखती। इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि मकबूलियत की फ़िक्र तो सियासतदान करें, हमें मकबूलियत की कोई फ़िक्र नहीं है, हमें तो मुल्क की बात करनी है। तो अगर सियासतदानों को मकबूलियत रिक्वायर्ड है तो ये है, तो बड़ी अहम बात है जी। इससे मकबूलियत से फ़र्क नहीं पड़ता। हालांकि मैं नहीं समझता कि इस्टेब्लिशमेंट के ये जुमले हो सकते हैं, और मकबूलियत बड़ा मैटर करती है जी। और ये मकबूल ही हैं तो इतना अर्सा ज़िंदगी गुजर गई, आवाम पीछे खड़ी है तो इतना अर्सा वक्त गुजर गया। लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं इसका मतलब ये भी है कि सियासतदानों को मकबूलियत की फ़िक्र ज़्यादा होती है, तो वही आपस में बैठ के बात करें तो करें। हमें बहरहाल मुल्क की फ़िक्र है, मुल्क की फ़िक्र में तो मुल्क के अंदर रहने वाले भी शामिल हैं ना सर, तो वो भी बड़ा मैटर करती है। तो ये बात, एक पैगाम भेजा गया, दिया गया, फीड कराया गया, आई डोंट नो। बहरहाल मोहम्मद मालिक साहब, मैंने आपको रेफरेंस आपको बता दिया है। एक तरफ घुमसान का रहना है, मैंने आपको बता दिया था। ये भी मेरी सबसे पहले की एक्सक्लूसिव स्टोरी थी जो सही साबित हुई। फिर मलिक रियाज साहब ने कल ट्वीट करके बता दिया कि मेरे पर किस किस्म का दबाव है, मेरे पर किस किस्म का प्रेशर है, मुझे कौन कौन सी सख्ती है। मलिक रियाज साहब हो गए, शहजाद अकबर साहब हो गए, जुल्फ़ी बुखारी साहब हो गए, इन सबको वादा माफ़ गवाह इनमें से किसी एक को बनाना है। तो वही हमारी ये स्टोरी भी थी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को इंगेज किया जा रहा है। किसके ज़रिए? मोहसिन नकवी साहब के ज़रिए। किसके ज़रिए? वज़ीर दाखिला के ज़रिए। किसके ज़रिए? जिनको इस्टेब्लिशमेंट का रिप्रेजेंटेटिव समझा जाता है। किसी को कोई शक नहीं है इस पर, चाहे इसके कि वो इसको ना माने या ना माने, लेकिन बहरहाल ये कहा जाता है। क्योंकि अगर वज़ीर दाखिला हुकूमत का वज़ीर दाखिला है तो मेरा ख्याल है कि वो अता तारड़ साहब को आना चाहिए सामने। शहबाज शरीफ और मौलाना साहब के दरमियान कोई पर्दा है भी नहीं है, तो बाकायदा तौर पर मुलाकातें हो रही है ना मोहसिन नकवी साहब से मुताल्लिक़। तो अब उन मोहसिन नकवी साहब के ज़रिए मौलाना फजलुर रहमान साहब को इंगेज किया जा रहा है। जो मेरे पास ख़बर है कि मौलाना साहब का ज़ाहिर बात है बयानिया बड़ा तगड़ा है ना सर, इतना मजबूत बयानिया है, आप यकीन जाने इस बयानिए को तोड़ना बड़ी बात है, इतना तगड़ा बयानिया है। और वो जो मौलाना साहब ने कहा था ना, मेरे पास ख़बर ये है कि असम्बलियाँ ख़रीदी गई हैं और बेची गई हैं और अरबों रुपए का कारोबार हुआ, ये मौलाना के साहब सबके अल्फाज से ना। तो
تو اسمبلیاں جنہوں نے خریدی ہیں تو ظاہر بات ہے وہ اسمبلیاں ادھر سے سندھ میں پیپلز پارٹی ہے، پنجاب سے اس وقت مسلم لیگ ہے، اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی ہے، اور کے پی کے میں پاکستان تحریک انصاف ہے. تو جو خریدی گئی ہوئی تو انہوں نے خریدی ہوگی نا. تو مولانا صاحب نے یہ ٹیزر تو دیا ہوا ہے، لیکن یہ بیچی کس نے ہے؟ اس پہ مولانا نے سسپینس رکھا ہوا ہے. وہ مولانا صاحب یوں کر کے بتاتے ہیں نا، یوں ہاتھ آگے رکھ کے بتاتے ہیں. تو وہ سسپینس جو ہے نا، وہ جو چھوڑا ہوا ہے نا، تو اب خبر یہی ہے کہ اس سسپینس سے آگے مولانا صاحب اس کا نام نہ لے لیں. حالانکہ اشاروں کو نام میں بہت سی چیزیں مولانا صاحب اس کے حوالے سے بھی بتا رہے ہیں. تو تبھی محسن نقوی صاحب کے ذریعے مولانا صاحب کو پہلی آفر دے بھی گئی ہے. جو خبر ہے وہ ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین شپ کی. مولانا صاحب کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین شپ کی آفر دی گئی ہے جی. اور آپ کو پتہ ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا کہا جا رہا ہے کہ ان کو چیئرمین بنا دیا جائے. وزیر اعظم اپوزیشن لیڈر کے بعد پارلیمنٹ میں یہ بہت بڑا عہدہ تصور کیا جاتا ہے. اور یہ آفر کر دی کہ مولانا صاحب نے اس پہ کیا رسپونڈ کیا اس کے متعلق میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے. ہاں آنیسٹلی بتاؤں، لیکن محسن نقوی صاحب کے ذریعے انگیج مولانا صاحب کو کیا جائے کہ سر اگے نہیں پلیز، اس تو اگے نہیں بول رہا تھی. یہ والی چیزیں مولانا صاحب بھی تو آپ کو پتہ ہے باندھ باندھ کا انہیں پانی پیا ہوا اور گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا اور باندھ باندھ کی بولی کا پتہ انہیں. تو یہ خبر ہے. تو آج کا دن جی عدالتی سماعتوں کا دن ہے جی، بلکہ پورا ہفتہ ہی سیاسی کیسز ہیں. اس میں بہت ہی پکچر کیسز کے حوالے سے ہو جانی ہے. پھر آپ کو پتہ پھر جو دوسرے 9 مئی کے کیسز میں گرفتاری ڈالنے والا سلسلہ وہ تو خیر اپنی جگہ پہ شروع ہو گئی ہوگا. تو سب سے اہم کیس ہی پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکریٹریٹ کا جو توڑا گیا ہے، گرایا گیا اور اس کو سیل جو کیا گیا اس کا کیس ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کیس لگ گیا جی، اور اس کیس میں سی ڈی اے کی 2 نمبری پکڑی گئی بھی ہے. اور اس 2 نمبری کے تحت سی ڈی اے نے پرانے مالک کو، جو کئی برس پہلے مالک تھا نا اس جگہ کا، اس کو نوٹس جاری کیا. حالانکہ اس کے بعد یہ پاکستان تحریک انصاف کی ملکیت ہے یہ بلڈنگ، اور ان کو ایک نوٹس بھی جاری نہیں کیا گیا جس میں پاکستان تحریک انصاف کا استبدال بالکل حق پر ہے. اور پی ٹی آئی کی اب یہ ملکیت ہے. اب عدالت کے سامنے یہ معاملہ آئے گا تو آپ کو پتہ ہے ججز تو ویسے ہی پکے ہوئے بیٹھے ان تمام حرکتوں کی وجہ سے. اور جس جج کے پاس کیس ہے وہ ان 6 ججز میں شامل ہے. جسٹس سمن رفت امتیاز وہ ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھا ہوا ہے کہ پریشر، انفلوئنس، ایگزیکٹو کی انوالومنٹ، فیصلوں سے متعلق اس میں یہ بھی شامل ہے. تو آج وہ دفتر تو بھی کھول دیں گی تھوڑی دیر میں، حکم تو وہ دے دیں گی. لیکن اصل معاملہ ہے کہ وہ جو کرتا دھرتاؤں کے حوالے سے وہ کیا کہتی ہے کہ جنہوں نے یہ حرکات و سکنات کی رات کے اس پہر اور وداؤٹ وہ نوٹسز دکھاتے ہوئے، یہ تمام چیزیں وہ بڑا میٹر کرنا ہے. تو آج کا دن اس حوالے سے بہت زیادہ اہم ہے اور دلچسپ ہونا ہے. میں نے بولا ان 6 ججز کے اندر شامل. تو ہر جج نا بہت آگے آ رہا ہے اس خط لکھنے کے بعد، ایک بار اس کوچ کو، اس خول کو توڑنا چاہ رہا ہے. اس میں دیکھیں سمن رفت امتیاز صاحبہ وہ کس طریقے سے آتی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب سے متعلق خبر جو میں نے ایک دن پہلے کہی تھی، عمران خان صاحب سے متعلق خبر تھی کہ ان کو کوٹکپت جیل کی ریکوائرمنٹ آئی ہے تاکہ مریم نواز صاحبہ اپنی آنکھوں کے سامنے عمران خان صاحب کو دیکھ سکے جی. تو وہ خبر ابھی میری پوری پکی نہیں ہے، مگر میں اپنی خبر پہ کھڑا ہوں کہ یہ خواہش ہے کہ اڈیالہ سے عمران خان صاحب کو لاہور میں کوٹکپت جیل میں لایا جائے. تو بہرحال شاہ محمود قریشی صاحب سے متعلق یہ خبر آئی ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ سیفر کیس میں ان کی ضمانت ہونی ہے اس ہفتے، اور مگر ابھی رہا کرنا ظاہری بات ہے ان کو مقصود ہے نہیں. جب رہا کرنا مقصود ہے نہیں تو جی آئی ٹی لاہور کی گئی تھی 2 دن پہلے، جنہوں نے تفتیش کی تھی عمران خان صاحب سے اور شاہ محمود قریشی صاحب سے. یہ بھی میں نے آپ کو خبر دی تھی کیونکہ اس سے پہلے پنڈی کی جی آئی ٹی ہو کے آ چکی بھی تھی. تو جو لاہور کی جی آئی ٹی تھی نا، اس کی ٹیم نے شاہ محمود قریشی صاحب کو نا 9 مئی کے 8 مقدمات میں گرفتاری شاہ محمود قریشی صاحب کی ڈال دی ہے، اور لاہور پولیس کی طرف سے اڈیالہ جیل پہنچے جی. باقاعدہ گرفتاری ڈالی گئی ہے اور عدالت سے راہداری ریمانڈ مانگا ہے، لیکن جج صاحب نے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا یہ کہہ کے کہ اڈیالہ جیل میں ہی آپ تفتیش کرے کیونکہ سیکیورٹی ریزن ہے، آپ ابھی لاہور منتقل نہیں کر سکتے. ویسے یہ جو 6 رکنی ٹیم تھی نا، اس میں ایک ایس پی رینک کا بندہ تھا، ڈی ایس پی رینک کا بندہ تھا، 5 رکنی ٹیم تھی اور 3 انسپیکٹر تھے. میں یہ کہتا ہوں کیا بات ہے ایسی تفتیشی ٹیم کی کہ 9 مئی کے دن شاہ محمود قریشی صاحب کراچی میں ہسپتال میں اپنی بیمار زوجہ کا آپریشن کروا رہے تھے، اور ان کے 8 مقدمات میں ان کو نامزد کیا گیا ہے.
ایسی ایسی تفتیش پہ لعنت ہے یار. یہ تو دیکھ لو کہ بندہ کدھر ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ریئل ٹائم میں یہ بات پروو ہو چکی ہے, جیو فینسنگ میں بات کلیئر ہو چکی ہے. اس کے باوجود آپ چیک کر لیں کتنا بے وقوف ہے سسٹم ہمارا, یہ عوام کتنی بے وقوف ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.